अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दलील डिजिटल और मैं हूं आपकी होस्ट नजदा डार। अगर देखा जाए तो दुनिया भर में जितने मुल्क हैं उनका एक ही मफाद होता है, वो होता है कि अपनी रियासत को, अपने मुल्क को किसी भी दबाव के बगैर चलाना। चाहे कड़े से कड़े फैसले लेने हों, चाहे बड़े से बड़े फैसले लेने हों, मगर वो फैसले जिसमें अवाम और गवर्नेंस मुतासर ना हो। हमने रिसेंटली देखा कि अमेरिका की जो कशीदगी थी ईरान के साथ और फिर ईरान का सुप्रीम लीडर की जो शहादत वो सामने आई। इसके बाद ख़ित्ते में एक अलग सी अफरा तफरी मच गई। ईरान ख़ित्ते में बड़ा स्ट्रॉन्ग सामने आया। ईरान ने भरपूर जवाब दिया इज़राइल और अमेरिका को, अमेरिकन बेसिस को टारगेट भी किया। बहरहाल इससे पता चलता है कि ईरान जो है वो फ़ाइट कर रहा है, वो अपने लोगों को, अपने ख़ित्ते को और अपनी आवाम को महफूज करना चाहता है। वो नाइंसाफ़ी के सामने खड़ा है। मगर जब बात आती है सियासत की और जब बात आती है तकरीबन उन तमाम चीज़ों की जिस पे कि कोई मुल्क अपनी जो गवर्नेंस है उसको बेहतर बनाए, तो वो कभी भी अपना नहीं सोचता। वो हमेशा सोचता है कि कैसे मुल्क हैं जिनके साथ उसके टाइज़ हैं, चाहे अच्छे हैं बुरे हैं, मगर जब सियासत की बात आती है तो डर्टी पॉलिटिक्स को तरजीह नहीं दी जाती। हम इसके ऊपर बात करेंगे कि ये जो मैंने आपको भी कहानी सुनाई ये क्यों है। अब ये देखते हैं कि दूसरी तरफ ईरान है, वो अपने मफादात को तरजीह दी और कैसे उसने भारत को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसमें से अपने जहाज़ गुजारने की इजाज़त दी। अब आप ये सोचते होंगे कि क्यों स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को इस्तेमाल करने की इजाज़त दी, जबकि ईरान तो एस्केलेट कर रहा है तमाम चीज़ें। मगर जब रियासत की बात आती है ना, और जब सियासत की बात आती है, तो वो कभी भी ऐसा कदम नहीं उठाते जो उसके मुल्क के लिए या उसकी सियासत को डैमेज करना। और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में कितनी ऐसा कंट्रोल है ईरान का, ये सब जानते हैं। मगर जब वक्त आया एक ऐसे मुल्क को वहाँ से जहाज़ गुजारने का, उसने कहा ठीक है, वॉर अपनी जगह और सियासत अपनी जगह। अब हम बात करते हैं कि कैसे पाकिस्तान में एक वो दौर हुआ करता था जब पीटीआई की हुकूमत थी। पीटीआई के बड़े से बड़े लीडरान स्टेज पे खड़े होकर कहते थे कि अगर बिजली के बिल ज़्यादा आए तो बिल जला दो। अब जबकि उनको पता था कि उन दिनों कितना क्रिटिकल पाकिस्तान की तमाम चीज़ें चल रही थीं, आईएमएफ का दौरा था, तमाम चीज़ें थीं, सी पैक का दौरा था, तमाम चीज़ें थीं। तो इतनी बड़ी चीज़ जबकि बिजली के बिलों के अंदर जो एक हाइक था वो भी आ सकता था, उसके बावजूद पीटीआई की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया कि अपने बिल जला दें। अब 2014 के धरनों की बात है जब पीटीआई के जो लीडर्स हैं उनकी तरफ से सिविल नाफरमानी की गई और उसका ऐलान किया गया। बिल फाड़ कर उन्होंने आवाम को बिल ना अदा करने के ऊपर इंस्टिगेट किया गया। और इससे नुकसान किसका हुआ? इससे नुकसान हुआ पाकिस्तानी अवाम का, पाकिस्तान की गवर्नेंस का। वो खुद तो जा रहे थे, वो कहते हैं ना कि हम तो डूबेंगे डूबे तुम्हें भी ले डूबेंगे। खुद तो वो जा रहे थे, उनको पता था कि अब इलेक्शन जो है उनके हाथ से जा रहा है, तो क्यों ना लोगों को इंस्टिगेट किया जाए, मुल्की मफाद के अगेंस्ट जाया जाए। अब मुल्की मफाद के अगेंस्ट जाकर पीटीआई को क्या मिला? मुल्की मफाद के अगेंस्ट जाकर पीटीआई को ये मिला कि पीटीआई ने सिविल नाफरमानी का एक ऐसा कॉन्सेप्ट शुरू कर दिया जो पाकिस्तान के लिए ख़तरा बनता गया। फिर उनकी तरफ से ऐसे रिमार्क्स भी आए, एक इस तरह की चीज़ें स्टार्ट आ गई और इससे एक ऐसी सियासी बहरान क्रिएट हो गया जिसकी वजह से एक चीनी सदर का एक अहम दौरा मौखर हो गया, जो कि सी पैक समेत काफ़ी माशी मंसूबों के ऊपर जिनके ऊपर डिस्कशन होनी थी।
اب آپ یہ خود سوچیں کہ پہلے تو سول نافرمانی کی انہوں نے بنیاد رکھی، اور اس کے بعد پاکستانی عوام کو اکسایا، اور اس کو اکسانے کی سب سے بڑی ڈیمیج کیا ہوا کہ پاکستان میں وہ تمام دورے جو پاکستان کی فلاح کے لیے، پاکستان کی گورننس کے لیے اور پاکستان کی ان تمام سیکٹرز کے لیے ہو رہے تھے. سی پیک ایک بہت بڑا منصوبہ ہے جسے پاکستان اور چائنا کا بہت بڑا رشتہ ہے. جسٹ امیجن کہ وہ متاثر ہوا. اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ پاکستان ایک ایسے برج کے اوپر کھڑا ہوا تھا جہاں پر اس کو اپنی عوام کی ضرورت تھی. اب آپ خود سوچیں کہ ایران ایک ایسی جگہ جو اپنے تمام مفادات کو سیپریٹ رکھ کر انڈیا کو اس نے جگہ دی، اس نے اپنے تمام اختلافات سائڈ پر رکھ کر اس نے سیاست کو آگے جانے کا موقع دیا. وہاں پر ہی پاکستان جو اس طرح کے لیڈرز جو پاکستان کی سیاست میں اتنے ان ہو جاتے ہیں کہ پاکستان کے مخالف بن جاتے ہیں، پاکستان کے بارے میں ایسے ڈیسیجنز لینا شروع کر دیتے ہیں جو پاکستان کے حق میں بہتر نہیں ہوتا. اتنے بڑے دورے کینسل ہوئے. اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ یہ ایک ایگزامپل ہے، یہ صرف ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں آپ کو دے رہی ہوں کہ کیسے پی ٹی آئی ماضی میں ایک ایسے اقتدام اٹھاتی رہی ہے جو پاکستان کے حق میں صرف کولیٹرل ڈیمیج بن کے سامنے آئے ہیں، جو پاکستان کے حق میں صرف رسوائی بن کے سامنے آئے ہیں. اگر وہ چاہتے تو پاکستانی عوام کو نہ اکساتے. ان کو پتہ تھا کہ آئی ایم ایف کی طرف سے بلوں کی بجلی کی بلوں میں تھوڑا اضافہ ہوا ہے جس کی ادائیگی سے آئی ایم ایف کو پیسے واپس ملیں گے، بٹ نہیں. انہوں نے سوچا کیوں نہ پاکستان کو اکسایا جائے، بڑے کھڑے ہو کے بجلی کے بل جلا دیے. اتنے بڑے لیڈرز کے ساتھ ہم اس طرح کی چیزیں ایکسپیکٹ نہیں کرتے. وی ڈونٹ انکریج سچ سورٹ آف ایکٹس فرام سچ لیڈرز جن کا اتنا بڑا نام ہو. اور گوئنگ اگینسٹ یور کنٹری، گوئنگ اگینسٹ یور اکانومی، یہ صرف یہ بتاتی ہے کہ ان کی جو سیاست ہے وہ چمکانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. بٹ بھولے نہیں کہ پاکستان جو ہے وہ سب سے پہلے آتا ہے، اور سیاست جو ہے وہ سب سے بعد میں آتی ہے، اور ملک جو ہے وہ سب سے پہلے آتا ہے اور سیاست جو ہے وہ سب سے بعد آتی ہے. اس کا ایران جو ہے وہ منہ بولتا ثبوت ہے اور بہت بڑی اگزامپل بھی سیٹ کر رہا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ گورننس، سیاست، عوام اس کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اور سیاست کو آگے رکھ کر ہمیشہ نقصان ہوا ہے، اور عوام کو اور سیاسی معاہدوں کو آگے رکھ کر ہمیشہ اس ملک کا بھلا ہی ہوا ہے. آئی ہوپ آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو. ہمیں اپنی فیڈ بیک دیجیے گا. کیپ سپورٹنگ اینڈ کیپ واچنگ دلیل ڈیجیٹل. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.